अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकवानी। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को हुकूमत बनानी चाहिए, नहीं बनानी चाहिए? क्या जोड़-तोड़ करनी चाहिए? क्या उनके लिए क्या स्ट्रैटेजी क्या थी? क्या प्लान क्या था? क्या वो किस पार्टी में शामिल होंगे, नहीं होंगे? क्या हो सकता है? आज के व्लॉग में हम इस पे बात करते हैं। देखिए, मेरा जहाँ तक ख़्याल है, ये इलेक्शन तहरीक-ए-इंसाफ का था ही नहीं। तहरीक-ए-इंसाफ को पता था, इमरान खान को पता था कि हुकूमत हमें नहीं देनी। एस्टेब्लिशमेंट किसी भी सूरत में इनको हुकूमत देने को तैयार ना होती। तो इन्होंने ये इलेक्शन लड़ा उनके इलेक्शन को कंट्रोवर्शियल बनाने की खातिर। ये इलेक्शन एक जो स्क्रिप्ट था उस स्क्रिप्ट को डिस्टर्ब करने की खातिर, तो इलेक्शन को रिग्ड इलेक्शन साबित करने की खातिर, और ये आखिरी गेंद तक ये लड़ने वाली बात थी। उसका मकसद ये था कि इलेक्शन में जाना है, जो भी हो, जिस तरह भी हो, जितना भी मिल सकता है हमें मिला जाए। मतलब इमरान खान को अंदाज़ा था कि केपी में हमारी हुकूमत बन सकती है, और इन्हें पंजाब में मरकज़ में भी बन सकती है, या उनको बहुत टफ टाइम देंगे हम। और ये जिस तरह ईज़ी एक वॉक ओवर करके आ रहे हैं ना, जिस तरह केक वॉक, इनको लग रहा है केक इनको प्लेट में बना के अपनी, और उसी केक को ख़राब करेंगे, और ये सच्ची बात तो ये किक लगी है उस केक को। तो ये इलेक्शन इनको इस वक़्त इनको अपोज़िशन में बनना ही बैठता है, क्योंकि इस वक़्त हुकूमत में आके इतने ज़्यादा मसाइल और चैलेंजेस भी बड़े हैं, और इमरान खान भी हुकूमत अभी उनके लिए टाइम लगेगा, आसान नहीं है उनको अभी सारे केसेज़ को कई महीने चाहिए, 6 महीने से साल तक एक प्रोसेस चाहिए। इनको हाई कोर्ट्स में और सुप्रीम कोर्ट में जाने में और उनको रिलीफ मिलने में। और मुझे लग रहा है कि शायद काज़ी फ़ायद ईसा साहब के दौर में इनको नहीं, इनको शायद जस्टिस मंसूर अली शाह के में ज़्यादा रिलीफ मिले। पता नहीं, देखिए शायद अगर ये खुद अब ये क्या करते हैं, क्या नहीं करते केसेज़ का, तो वो भी सब चीज़ें अपनी जगह हैं। तो खान साहब ना होते, उनकी गैर मौजूदगी में हुकूमत को चलाने और सँभालने वाला बंदा, और पीछे से पार्टी पे कंट्रोल करने, सब बड़े मसले और वो थे। तो इनके लिए बेसिकली बनता ही अपोज़िशन था। तो पीटीआई को अपोज़िशन में बैठना चाहिए। सूबे में हुकूमत है इनकी, केपी में वो इनको चलानी चाहिए, वहाँ पे एक अच्छा कोई ऐसा बंदा हो, जो बहुत अच्छे से हुकूमत भी चलाए, सिर्फ़ एग्रेसिव पॉलिटिक्स ना करे। अली मीर गंडापुर का नाम चल रहा है, और मेरा ख़्याल है इमरान खान को भी शायद ये फ़ेवरेट हो, और मुश्ताक गनी और सब लोग हैं। असल में वहाँ पे ज़्यादती ये हुई है कि बहुत अच्छे लोगों को, तजर्बाकार लोगों को, मतलब इंजीनियर तैमूर झगड़ा को हरा दिया गया है, कामरान बंगश को हरा दिया गया है, मुतनाज़ 5-6 सीटें वहाँ पे पेशावर में ऐसा हुआ है। यहाँ यहाँ पे महमूद जान को हरा दिया गया। ख़ासतौर से इंजीनियर तैमूर झगड़ा बड़े अच्छे उम्मीदवार थे, वज़ीर आला बनने के, वज़ीर भी रह चुके हैं, ख़ज़ाना कॉमर्स को भी समझते हैं, इकॉनमी को समझते हैं, अच्छे तजर्बाकार आदमी हैं। और कामरान बंगश भी तजर्बाकार वज़ीर रह चुके हैं, दिलेर आदमी हैं। तो अगर आतिफ़ खान को ये सूबाई असम्बली में भी टिकट देते, लड़ाते, तो फिर आतिफ़ खान भी एक बेहतरीन उम्मीदवार थे। तो देखिए अब वो किसको, मुश्ताक गनी को अगर तजर्बाकार बंदे देखते हैं, मुश्ताक गनी को, लेकिन मेरा ख़्याल है खान साहब ऐसे बंदे को देखेंगे जो थोड़ा-सा एग्रेसिव हो और इनके साथ खड़ा रहने वाला हो। लेकिन उसपे जो केसेज़ है अली मीर गंडापुर पे, ये एक अहम फैक्टर है। बहरहाल देखिए, केपी में इनको वज़ीर आला ज़ाहिर है इनका बनेगा, पंजाब में इनको पोज़ीशन में रहना चाहिए, इनके पास अच्छे खासे लोग हैं, और अगर 2-4 लोग टूट भी जाएँ फिर भी इनका चलेगा मामला। पंजाब में अच्छी अपोज़िशन या स्ट्रॉन्ग अपोज़िशन कर सकते हैं। मरकज़ में इनके पास काफ़ी सारे लोग हैं, कुछ लोग अगर टूट जाएँ तब भी इनके पास अपने लोग, इनके नज़रियाती लोग भी बहुत सारे ऐसे हैं, जो लड़ने वाले हैं, जो खड़े रहने वाले हैं। ऐसा नहीं कि उनको आसानी से कर सके, और कुछ इनको अभी इन्होंने अदालती जंग लड़नी है, कुछ सीटें इनको वापस मिल जाएँगी। मेरा ख़्याल है बैरिस्टर सलमान अकरम राजा को तो शायद अदालत से रिलीफ़ मिल जाए, या अल्लाह करे देखें। ट्रिब्यूनल से कुछ केसेज़ हैं इधर इस्लामाबाद में भी, वैसे तो जेलम चकवाल में भी फॉर्म 45, मतलब ज़्यादा ना सही, कोई 8-10, 15, 10, 8-10, वैसे ये भी बड़ी एक एक अपर बहुत ही खुशफ़हमी वाली बात है। लेकिन इनको 5, 7, 8 सीटें जो है ना, इनको शायद मिल जाएँ, बढ़ जाएँ इनकी। तो अगर वो लोग असल में सारे ऐसे हैं कि जो अच्छे बोलने वाले, वोकल लोग हैं। आप देखें ना, कौमी असेंबली में भी कौमी असेंबली में कितने लोग हैं जो अच्छे बोलने वाले हैं, स्ट्रॉन्ग लोग हैं, उसमें केपी के कई लोग हैं उसमें, और यहाँ से भी अच्छे बोलने वाले लोग मौजूद हैं। मतलब जो पहुँचे हैं, लतीफ़ खोसा भी लाहौर से पहुँचे हैं, अम्मी अज़हर भी पहुँचे हैं, और फैसलाबाद से काफ़ी सारे लोग हैं। इसमें कुछ वोकल लोग भी हैं, सरताज गुल भी यहाँ से जीती हैं, डीजी खान से जीती हैं। मुल्तान से खैर ज़ैन कुरैशी, मेहर बानो कुरैशी का भी मुझे लगता है शायद फैसला हो जाए, और मुमकिन है कि सूरत अगलानी भी हार जाएँ, रिकाउंटिंग हुई तो हार जाएँगे वहाँ पे। क्योंकि वो बहुत ज़्यादा वोट मुस्तरद हुए हैं, वहाँ पे भी गड़बड़ है काफ़ी सारी, मुल्तान में भी। तो ख़ैर, मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि इनके लिए स्ट्रैटेजी यही बनती है, मरकज़ में कौमी असम्बली में अपोज़िशन में बैठे हैं, पंजाब में अपोज़िशन में बैठे हैं, और केपी में हुकूमत चलाएँ। बाकी अगर खान साहब को बाहर आने का मौका मिलता है, तो सबसे ज़्यादा तवज्जो उनको सिंध में देनी चाहिए। कराची में जाके पार्टी बनाएँ अपनी, बैठें कराची में कुछ दिन, अपनी पार्टी को बनाएँ, पार्टी उनकी ख़त्म हो चुकी है, कुछ नहीं है वहाँ पे। जो लोगों ने वोट डाला है, ये जो अनऑर्गनाइज़्ड होने की वजह से ही
نقصان ہوا ہے ان کو، اور سندھ میں اندرونی سندھ میں تو بالکل ہی نہیں ہے، ختم ہو گیا ہے وہاں پہ پی ٹی آئی۔ کوئی جگہوں پہ کچھ پاکٹس ہیں جہاں پہ وہ اپنے کینڈیڈیٹس وہاں لوگوں کو شامل کر سکتے ہیں، کوئی پارٹی بنا سکتے ہیں، کارکنوں کو تنظیم سازی کر سکتے ہیں، تو یہ چیزیں ہو سکتی ہیں۔ ابھی تک ان کو ساری چیزیں جو ہیں، کوئی جہاں ان کو کوئی سہولت ملتی ہے جوڈیشری کے حوالے سے، عدالتوں میں کیسز میں عمران خان کے حوالے سے، شاہ محمود قریشی کو، اپنے لوگوں کو باہر لے آئیں، سعودی پرویز الہی کو باہر لے آئیں ان میں سے، اور ان میں سے کوئی اگر ضمنی میں اگر کسی کو جتوایا جا سکتا ہے تو اس کو جتوانے پہ غور کریں، اور اس پہ سوچیں کہ یہ بھی ممکن ہے کہ کسی کو کے پی میں کسی کی اگر کوئی ضمنی نشست سے خالی ہوتی ہے تو، یا پنجاب کے کسی لیڈر کو، مطلب سوچنے میں کوئی حرج نہیں ہے، ایسا ہو سکتا ہے کہ کسی کو وہاں سے ادھر ادھر، لیکن بہت زیادہ نہیں ہے ویسے ان کے پاس ایسی آپشنس کہ دو دو سیٹیں جیتنے والے لوگ کم ہیں ان کے پاس۔ احمد چٹھا میرے خیال میں جیتے ہیں قومی صوبائی سے، اور اس طرح علی امین گڈھا پور جیتے ہیں، اور ایک دو اور بھی ہیں۔ تو خیر اب ان کے پاس ایک جو طریقہ کار ہے، اور میری معلومات کے مطابق کچھ انہوں نے پہلے کام بھی کیا تھا، کچھ سوچا بھی تھا کچھ پارٹیوں کا، تو یہ بھی اب اس میں ایک مسئلہ بنا ہوا ہے۔ کچھ بعض قانونی ماہرین کہتے ہیں کہ کسی بھی رجسٹرڈ پارٹی میں شامل ہو سکتے ہیں پی ٹی آئی کے لوگ، اور بعض کا خیال ہے کہ وہ پارلیمانی پارٹی ہونی چاہیے۔ تو پارلیمانی پارٹی کی صورت میں آپشنز کم ہیں ان کے پاس، پھر مجلس اتحاد مسلمین ہے، ضیاء لیگ اجاز الحق کی ہے، اجاز الحق پہ اعتماد نہیں کیا جا سکتا، جماعت اسلامی بھی ایک آپشن ہو سکتی ہے، لیکن جماعت اسلامی پر بھی ظاہر ہے اتنا آسان نہیں ہے اتنا اپنی ساری سیٹیں ان کو دے دینا۔ تو دیکھیں کیا ان کا حل نکالتا ہے، کوئی اس طرح کوئی پارٹی کا کوئی حساب کتاب، یا تحریک انصاف کا کچھ کرنے کا، یا میرے خیال ہے الیکشن بھی کرانے کا، کیونکہ ابھی اسمبلی کا اجلاس جو ہوگا وہ آج ڈان نے خبر دیا کہ 29 فروری کو بلا رہی ہے، اور یکم یا دو کو الیکشن ہوں گے، تو ان کے پاس کافی دن ہیں، یہ اپنا پارٹی الیکشن بھی کرا سکتے ہیں، اور پارٹی الیکشن کرانے سے اگر وہ جو قانونی رکاوٹ ہے وہ دور ہو جائے تو یہ بھی ہو سکتی ہے۔ ابھی میرا خیال ہے کہ بیہائنڈ دا سین بھی کچھ نہ کچھ چیزیں چل رہی ہوں گی، ایسا نہیں کہ اڈیالہ میں کسی نے مجھ سے رابطہ نہیں کیا ہوگا، کچھ نہ کچھ چیزیں چلی ہوں گی سسٹم کو چلانے کے لیے۔ پی ٹی آئی ایک بڑا سٹیک ہولڈر بن کے آئی ہے سامنے، اب اس کو یہ نہیں کہہ سکتے سٹیک ہولڈر نہیں ہے، ایک صوبے کی جب حکومت چلائیں گے تو دوسرے صوبوں میں ان کے پاس ٹھیک ٹھاک سیٹیں ہیں، اور سب سے بڑی بات ہے ان کے پاس ایک مورل اتھارٹی ہے، اخلاقی ان کی برتری ہے ان کی، اور بڑا عوامی مینڈیٹ ہے ان کے پاس۔ اب جس پارٹی نے 2 کروڑ کے قریب ووٹ لیے ہوں، سب سے زیادہ ووٹ لیے ہوں، اس کو آپ اس طرح اٹھا کے باہر تو نہیں پھینک سکتے نا پولیٹیکل سسٹم سے، کسی بھی پارلیمانی سسٹم سے، وہ ایک سٹیک ہولڈر ہے بڑی، تو وہ میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں جا کے کچھ اس پہ بھی کچھ اس پہ ہوگا، کچھ یہ بھی لچک دکھائیں اور کچھ صورتحال بنے، اور یہ خاص طور پولیٹیکل پارٹی والا معاملہ جو ہے وہ اگر اس پہ کچھ ڈیل تو نہیں، ڈیل تو زیادہ سخت لفظ ہے، کچھ اگر معاملہ اگر بات بیٹھ کے بات کرنے سے کوئی حل ہو سکتا ہے تو حل نکال دینا چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف کو ایک پارٹی کے طور پہ پارلیمنٹ میں رول ادا کرنا چاہیے اپنے جماعت کے نام سے، اور اس میں میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ چیف جسٹس قاضی فائز حسن صاحب نے جو غلط فیصلہ کیا ہے وہ بہت زیادتی ہوئی۔ قاضی صاحب کو اب اندازہ ہو رہا ہوگا کتنا بڑا انہوں نے بحران پیدا کیا ہے، یعنی آپ اندازہ لگائیں جس پہ تقریباً 2 کروڑ کے قریب ووٹ، ابھی اگر وہ دھاندلی والے گنا لیے جائیں تو یہ تقریباً 2.25 کروڑ شاید بن جائیں، 2.5 کروڑ بن جائیں، تو ووٹ اگر ان کو، ان کی جو پارٹی 2 کروڑ لوگوں نے جس پارٹی کو ووٹ دیا، جس بندے کو ووٹ دیا، اس کو آپ نے نشان ہی نہیں دیا، اور اس سے کتنا بڑا کرائسس ہے کے پی میں۔ یعنی اگر عجیب و غریب صورتحال بنی ہوئی ہے کہ آزاد حکومت بنائی، یہ پہلی بار ہوگا پاکستان کی تاریخ میں اس طرح کر کے، تو وہ کہہ سکتے ہیں کہنے کو تو جی میں نے قانون مطابق فیصلہ کیا، لیکن ایسا نہیں ہے، وہ ملک میں اتنا بڑا جو جب یہ سارے لوڈوکریسی ہوگی، ہارس ٹریڈنگ ہوگی، یہ سارا جو پولیٹیکل کرائسس پیدا ہوگا، اس کرائسس کے بنیادی طور پہ ذمہ دار قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، اور ڈان جیسے اخبار، سجیدہ اخبار، انٹرنیشنل پریس کے لوگ، میڈیا کے لوگ بھی، انٹرنیشنل میڈیا کے لوگ بھی قاضی صاحب کے اس فیصلے کو غلط فیصلہ قرار دے رہے ہیں، بہت تنقید کر رہے ہیں۔ تو خیر چلیں، ابھی بھی بہرحال اگر کریکٹ ہو سکتا ہے تو کوئی کریکشن کرنی چاہیے اس میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔